एपिसोड 1 में हमने पूरी कायनात की कुल मखलूक की ख़ास तरतीब बताई है कि कैसे अल्लाह ने एक मुज़य्यन अंदाज में इसको तरतीब दिया। हमने जमादात से लेके नबातात हैवानात से गुज़र के इंसान तक सफ़र किया। अब हम इंसान तक पहुँच गए हैं। अब हमको समझना है कि इंसान क्या है, ये किस लिए है और इसका आगे का सफ़र कैसा है। तो आपकी तवज्जो का तलबगार हूँ। अच्छा, समझना आपने और इसमें आपको फ़ायदा होगा। अब आ गए हम इंसान पे, तो इंसान दो किस्म का है। एक है मादी इंसान, एक है रूहानी इंसान। मादी इंसान मादी दुनिया में तरक्की करता है और रूहानी इंसान रूहानी दुनिया में तरक्की करता है। अब मादी दुनिया को देख लें तो जो मादी इंसान है, जैसे हमारा माशरा चल रहा है कि इंसान पैदा होता है, कोई वो सोशल स्टडी हासिल करता है, कुछ इस्लामिक स्टडी हासिल करता है वो कुछ टेक्निकल एजुकेशन हासिल करता है, पढ़ते हैं, कुछ हुनर सीखते हैं, कुछ गुर सीखते हैं, कुछ कला सीखते हैं और कोई डॉक्टर बन जाता है, कोई इंजीनियर बन जाता है, कोई साइंटिस्ट बन जाता है, कोई सिंगर बन जाता है, कोई कुछ। तो ये मादी दुनिया की तरक्की है। इसमें वो खुद को कामयाब करने के लिए बहुत सारी चीज़ें ऐजाद भी करते हैं, दरियाफ्त भी करते हैं और सारे सिस्टम को, उस निज़ाम को एक अच्छी मैनेजमेंट देते हैं ताकि वो खूबसूरत लगे, जिससे ज़िंदगी बआसानी गुजरे और जन्नत जैसा माहौल फील हो। तो ये है मादी इंसान की तरक्की। दूसरी है रूहानी इंसान की तरक्की। रूहानी इंसान वो होता है जो बातनी दुनिया में मुतज़न होता है और उस बातन के समंदर में, उसकी गहराई में उतर के ऐसे मोती तलाश करता है कि जो अनमोल होते हैं और वो मोती मादी दुनिया वालों को हासिल नहीं होते, वो रूहानी वालों को ही हासिल होते हैं। अब जो रूहानी दुनिया है, इसमें फ़क्र है, इसमें इश्क है, इसमें तसव्वुफ़ है। इन रस्तों से गुज़र के कोई मुर्शिद से मिलता है, कोई किसी सूफ़ी से मिलता है, कोई शेख से मिलता है, तालीमात हासिल करके, कुछ प्रैक्टिसेस करके, तो वो आगे सफ़र करते रहते हैं, मुजाहिदे करते हैं, मुराक़बे करते हैं, फिर कश्फ़ व करामात तक पहुँचते हैं। फिर वो ऐसे करिश्मे, मुआज़े और करामतें दिखाने की कोशिश करते हैं कि ऐसे लगे कि जैसे अल्लाह उनके मन में बसता है और वो अल्लाह ही अंदर से उनके ज़रिए कुछ कर रहा है। तो ये है उसकी रूहानी तरक्की। इसमें वो गौस, कुतुब, अब्दाल, वली, कलंदर बन जाता है। तो चूँकि अब हमारा जो ट्रैक है वो है रूहानी दुनिया का, हमने रूहानी ट्रैक पकड़ना है, इस पे सफ़र करना है। तो अब इंसान तक मुकम्मल आपको समझ आ गई कि इंसान क्या है, दो किस्म का और उसने दोनों सफ़र कैसे कैसे करने होते हैं और हमारा ट्रैक जो है वो है रूहानी। लेकिन इस बात को आपने गौर करना है, इसको समझना है कि जैसे वो तरतीब पहले बताई है ना कि जमादात ने नबातात बनने की कोशिश की, फूल नहीं बन सके लेकिन कुछ न कुछ उसका असर नज़र आया। फिर नबातात ने हैवानात बनने की कोशिश की, तो वो फूल तो नहीं बन सके, कुछ न कुछ नमूना नज़र आया। फिर हैवानात ने इंसान बनने की कोशिश की, तो वो फूल नहीं बन सके लेकिन कुछ न कुछ उसमें वो झलक आई। अब ऐसा है कि अब जो कि इंसान खुद मर्ज़ वजूद में आ चुका है, लेकिन ये इंसान वो नहीं है जो कामिल इंसान है। ये वो इंसान है जो हैवान था और उसने इंसान बनने की कोशिश की। तो ये जो हमारा रूप है, ये तो सामने आ गया, ये एक शक्ल, एक नमूना सामने आ गया इंसानों वाला, लेकिन अभी तक ये कामिल नहीं है। ये कामिल तब बनेगा जब ये मकाम लाहूत व हाहूत तक पहुँचेगा। अभी तक कामिल नहीं है, अभी तक ये इसकी शक्ल, इसकी डिज़ाइनिंग वो है इंसानों वाली, लेकिन मुकम्मल इंसान नहीं। अच्छा,
اب جب یہ انسانی روپ میں آ چکا ہے، اب اس کو یہ نہیں پتا، بالکل بھی اس کو نہیں پتا کہ اس کا ٹریک کون سا ہے، کہ یہ مادی انسان ہے یا روحانی ہے، اس نے کیا کرنا ہے، کہاں جانا ہے، کہاں پہنچنا ہے، اس کو کوئی کچھ نہیں پتا۔ تو یہ ایک ایسی پوزیشن پہ ہے، اس کو ہم نیوٹل کہہ دیتے ہیں کہ ایک نیوٹل مقام پہ ہے، اس کا سٹارٹ پوائنٹ ہے، اب آگے اس نے کہاں جانا ہے، اس نے کچھ ڈیسائیڈ کرنا ہے۔ تو جب انسان اس مقام پہ ہوتا ہے کہ وہ کچھ بھی نہیں جانتا، تو وہ چونکہ اب حیوان سے انسان تک پہنچا ہوا ہے، تو اب اس کا جو ہے طرز زندگی وہ کافی مشابہ ہوتا ہے حیوانوں سے بھی۔ بظاہر تو انسان نظر آ رہا ہے، لیکن حیوانات کی بہت ساری چیزیں اس میں شامل ہوتی ہیں۔ وہ حیوانوں کی طرح، آپ پتھر کے زمانے میں چلے جائیں جو پرانے زمانے تھے، انسان کی زندگی پہ غور کریں تو آپ کو نظر آئے گا کہ وہ جیسے جانور پہاڑوں کی غاروں میں رہتے ہیں، انسان بھی ایسے رہتا تھا۔ انسان کو تمیز نہیں تھی کہ وہ کیا کھائے گا، کیا پیے گا، کہاں رہے گا، یا وہ سفر کیسے کرے گا، وہ اپنے روٹی کپڑے مکان کا اس کو نہیں پتا کہ کیسے بندوبست کرنا ہے، اپنے سیکورٹی کیسے بنانی ہے، تحفظات کا نہیں پتا اس کو کہ خود کو تحفظ کیسے دینا ہے اس نے۔ تو وہ بالکل مثل حیوان ہی زندگی گزار رہا ہوتا ہے۔ تو اب اس سے جو آگے والی ویڈیو ہوگی ایپیسوڈ 3، اس میں آپ کو باقاعدہ طور پہ یہ بتاؤں گا کہ یہ ناسوت کیا ہے، کیونکہ یہ مقامات انسانی ہیں۔ ناسوت ہے پہلا، پھر اس سے آگے جبروت ہے، پھر ملکوت ہے، پھر لاہوت ہے، پھر ہاہوت ہے۔ تو ابھی ہم جس مقام پہ ہیں جو حیوان سے انسان کے روپ میں آئے ہیں لیکن مکمل انسان نہیں ہے، یہ ہے مقام ناسوت۔ ٹھیک ہے، اس میں انسان بالکل مثل حیوان ہے، ٹوٹل حواس خمسہ سے کام لیتا ہے۔ مطلب ہے کہ یہ سننے والی، دوسری دیکھنے والی، تیسری سونگنے والی، چوتھی چکھنے والی، پانچویں محسوس کرنے والی۔ تو سیم اسی طرح حیوانات بھی ہیں، وہ بھی سنتے بھی ہیں، دیکھتے بھی ہیں، سونگتے بھی ہیں، چکھتے بھی ہیں، گرمی سردی ان کو بھی محسوس ہوتی ہے۔ تو پھر انسان میں اور حیوان میں کوئی خاص فرق تو نظر نہیں آیا، تو حیوانات کی طرح ہی ہے۔ اب انسان نے واقعتاً ایک جو ڈیل میں انسان ہونا چاہیے، جو ہوتا ہے، وہاں تک یہ کیسے پہنچے گا، یہ سفر ہم نے کرنا ہے۔ اور اس سفر کے لیے آپ جڑے رہیں میرے ساتھ، میں آپ کو یہ سفر بآسانی طریقے سے، آسان مثالوں اور دلیلوں سے سمجھا کے کرواؤں گا۔ عام سے عام فہم بندہ بھی سمجھ سکے گا کہ ہم کہاں کھڑے ہیں اور ہم نے یہاں سے کیسے سفر کرنا ہے اور آگے کہاں جانا ہے، کہاں پہنچنا ہے۔ تو آپ میری ہر آنے والی ویڈیو دیکھتے رہیں، اور ایک بات یاد رکھیں کہ روزانہ پاکستان کے شام کے 6 بجے میں ویڈیو اپلوڈ کرتا ہوں۔ پبلک ہوتی ہے میری ویڈیو 6 بجے، تو آپ 6 بجے میری ویڈیو کا انتظار کریں، آپ کو میری ویڈیوز ملتی رہیں گی۔ اور یہ میری ایپیسوڈ 2 ہے، اس سے آگے ایپیسوڈ 3 آئے گی، اس میں ناسوت بیان کروں گا۔ تو آپ ناسوت سننے کے لیے انتظار کریں۔ اب اجازت دیں، اللہ حافظ۔